अस्सलाम वालेकुम जी। जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा, मेरा नाम सानिया है, लेकिन कहानी इतनी मुख्तसर नहीं है जितनी थंबनेल पे लग रही है। कहानी बहुत गहरी और बहुत दुखी है। शादी के 2 महीने बाद मेरे शोहर मुझे छोड़ के सऊदीया चले गए थे। तब से लेकर अब तक मैं अपने ससुराल में ही रह रही हूँ। शुरू में तो सब कुछ ठीक था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मेरी सास ने मुझे हर बात पे ताने देना शुरू कर दिए। और सब लोगों की तरह मैं भी बचपन से इस तरह के माहौल में नहीं रही थी जहाँ पे आपको बात बात पे ताने दिए जाते हैं। उनकी बातों से मेरा दिल बहुत ज़्यादा दुखता था और मैं अक्सर अपने कमरे में जाके रोती थी। मेरे पास बात करने के लिए शोहर के अलावा और कोई भी नहीं था। मेरे शोहर एक अच्छे इंसान हैं और हमेशा वो मुझे तसल्ली ही देते थे, लेकिन बार बार मेरी बातें सुन के वो भी मुझसे परेशान रहने लगे। एक दफ़ा तो कुछ ऐसा हुआ कि मैं अपने शोहर से अपने रूम में बैठ के बात कर रही थी, लेकिन मेरी सास चुपके से उसको दरवाजे के बाहर से सुन रही थी। फिर अगले दिन उन्होंने मेरे शोहर से इस बारे में बात की। मेरे शोहर ने मुझे अपने साथ ले जाने का कहा कि मैं यहाँ पे नहीं रह सकती और वो मुझे साथ लेके जाना चाहते हैं। जिस बात पे मेरी सास ने मेरे शोहर को तो कुछ ना कहा, लेकिन बाद में मुझे मेंटली टॉर्चर करना शुरू कर दिया और मुझे यहाँ तक कहा गया कि अच्छी बहुएं तो 4 से 5 साल सिर्फ ससुराल के साथ रहती हैं, ना कि शोहर के साथ, और तुम सिर्फ चंद महीने में ही तंग आ गई। इस सब का नतीजा ये हुआ कि मुझे बहुत ज़्यादा डिप्रेशन और स्ट्रेस रहने लगा। बात यहाँ तक पहुँच गई कि मैं अपने आप को खुद ही मारने लगी। मुझे पैनिक अटैक्स आते थे। बात शुरू होने से पहले ही मैं कांपने लग जाती थी। मेरी बॉडी इन चीज़ों को समझ चुकी थी कि मेरे साथ क्या होता रहा है और क्या होने वाला है। कांस्टेंट डिप्रेशन और स्ट्रेस की वजह से मेरी बॉडी में बहुत ज़्यादा पेन स्टार्ट हो गई थी। मेरी कमर हर वक्त दुखती रहती थी। इन्हीं हालात में मैंने कॉलेज रीज्वाइन किया और अभी ओरिएंटेशन क्लास को सिर्फ 2 दिन ही गुजरे थे कि मेरी सास ने मेरे कैरेक्टर पर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिए। मुझे मेंटली इतना टॉर्चर किया गया कि मैंने अपनी तालीम छोड़ दी। सबके सामने मेरी बेइज्जती की, बिला वजह झगड़े शुरू कर दिए। मेरे शोहर चाहते थे कि मैं पढ़ूं, लेकिन मेरी सास को कभी भी ये चीज़ एक नज़र भी नहीं भाती थी। इस सारे माहौल की वजह से मुझे बिल आखिर अपनी तालीम भी छोड़नी पड़ी। मैं अपनी पसंद के कपड़े भी नहीं पहन सकती थी। मेरी सास ने मुझे कभी भी अपनी पसंद के कपड़े पहनने नहीं दिए, और अगर मैं ऐसा करती थी तो वो इस बात पे बहुत ज़्यादा बतंगड़ बनाती थी। और यहाँ तक कि मैंने अपने शोहर से कहा कि मेरे यहाँ पे दम घुटता है, मैं अपने वालिदैन की तरफ जाना चाहती हूँ। इन्हीं हालात में मेरे वालिदैन भी आए। कुछ देर के लिए मामला ठंडा हुआ, लेकिन फिर से वही चीज़ शुरू हो गई। अगर घर में कोई आ जाता था तो उसके सामने भी मुझे बेइज्जत और जलील किया जाता था। और आज ये हालत हो गई हुई है कि मैं डिप्रेशन और स्ट्रेस की मुकम्मल मरीज़ा बन चुकी हुई हूँ। मेरे जिस्म में हर वक्त दर्द रहता है। मैं अपने सर में दर्द की वजह से अपने आप को मारती हूँ, और कभी कभार तो मुझे लगता है कि मुझे साइकाइट्रिस्ट की ज़रूरत है, क्योंकि मेरी मेंटल हेल्थ बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय हो चुकी हुई है। ससुराल में मेरी किसी किस्म की कोई प्राइवेसी नहीं है। मेरे कमरे को, मेरी अलमारी को, मेरे वॉशरूम को, हर चीज़ को चेक किया जाता है। मुझे कमरे का दरवाज़ा बंद करने की इजाज़त नहीं है। मेरे फ़ोन यूज़ करने पर भी रोक टोक होती है। मैं अपनी मर्ज़ी के कपड़े नहीं पहन सकती तो अपनी मर्ज़ी का कोई और काम कैसे कर सकती हूँ। मेरी नंद भी मेरे ऊपर हुक्म चलाती है। मेरे शोहर भी अब मेरी तकलीफ़ को समझ नहीं पाते। वो मुझे कहते हैं कि तुम्हें हर तरह का सुकून हासिल है, तो फिर तुम्हें क्या प्रॉब्लम है, जबकि उनको ये नहीं पता कि ज़िंदगी गुजारने के लिए सिर्फ जिस्मानी सुकून की ज़रूरत नहीं होती। तो ये थी कहानी मेरी एक बहुत ही प्यारी बहन, बहुत ही प्यारी सब्सक्राइबर सानिया की। इस कहानी को पढ़ के मुझे इंतहाई तकलीफ़ हुई। मैं आपके साथ जितनी भी हमदर्दी करूँ वो कम है, लेकिन हमदर्दी से आपका कुछ नहीं होगा। आपको इस चीज़ का असल हल चाहिए। बेटा, सबसे पहले एक बात समझ लो, और ये बात हर बेटी के लिए है, क्योंकि हर किसी ने ससुराल में जाना होता है। तो इसलिए ये मत समझना कि ये चीज़ सिर्फ इस एक बच्ची के लिए है। जो भी बच्ची इस वीडियो को देख रही है, जिसकी भी शादी होने वाली है या फिर हो गई हुई है, क्योंकि ये स्टोरी ऑलमोस्ट हर दूसरे घर की है। आप सब इस वीडियो को एंड तक देखें और इंशाल्लाह आपको आपके मसाइल का हल ज़रूर मिल जाएगा। बेटा, सबसे पहले तो एक बात को जहन में बैठा लो कि ज़िंदगी में अपने हालात बदलने के लिए ना, जो चीज़ आपको लाजमी चाहिए वो है आपका मेंटली स्ट्रांग होना। जो इंसान मेंटली वीक पड़ जाता है वो अपने हालात को नहीं बदल सकता, क्योंकि इवेंचुअली आपकी पूरी लाइफ आपके माइंड की गेम है। और आपने अपने जहन को कैसे मजबूत करना है? जहन मजबूत होता है अल्लाह के साथ जुड़ के। इस बात को ना टिपिकल स्टेटमेंट मत समझना कि नमाज़ पढ़ा करो, वज़ाइफ पढ़ो, अल्लाह से दिल लगाओ, क्योंकि ये चीज़ हर बंदा हमें समझा रहा होता है, हमारे पेरेंट्स भी हमें समझा रहे होते हैं। इसके अंदर एक कोर वैल्यू जो है वो ये है कि जब आप हर वक्त दिल में अल्लाह को रखते हो ना, और इस चीज़ के ऊपर अपना पुख्ता ईमान रखते हो कि मैं ज़िंदगी में राइट ट्रैक पे जा रहा हूँ, मेरे साथ ज़्यादती हो रही है लेकिन ये मेरी अल्टीमेट डेस्टिनेशन नहीं है, ये सिर्फ़ और सिर्फ एक फ़ेज़ है जिसके बाद मैंने स्ट्रॉन्गर, बेटर और मोर ब्यूटीफुल बन के निकलना है। मुझे अल्लाह पाक एक टेस्ट फेज़ से गुजारे हैं, क्योंकि उसने मेरी ज़िंदगी को जन्नत बनाना है, और उस ज़िंदगी को जन्नत बनाने का जो फ़र्स्ट स्टेप है वो मैंने ही लेना है। और वो फर्स्ट स्टेप ये है कि सबसे पहले आप
اپنے شوہر سے ڈائریکٹلی کمیونیکیٹ کرو۔ بیٹا، آدمی سے کمیونیکیٹ کرنے کے کچھ رولز ہیں۔ آپ نے کبھی بھی ان کو اپنی پوری سیڈ سٹوری نہیں سنانی ہوتی۔ ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں بہت زیادہ تکلیف ہے، ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ یہ اس کے گھر والوں کی دی ہوئی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ اس کو ان کی ریالٹی کمپلیٹلی پتہ چلے، لیکن یہاں پہ ایک پرابلم آ جاتا ہے۔ آدمی اپنے خون کی ریالٹی کبھی برداشت نہیں کر سکتے۔ آپ نے بغیر روئے، بغیر سیڈ فیس کیے، بغیر بات کو لمبا کیے، ٹو دا پوائنٹ لاجیکلی اپنی بات اس تک کنوے کر دینی ہے کہ یہ میرے ایشوز ہیں اور مجھے ان کا حل آپ سے چاہیے۔ اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا مینٹلی اسٹرانگ ہونا پڑے گا، کیونکہ جب عورت بات کر رہی ہوتی ہے نا تو وہ اپنا اصل مسئلہ بیچ میں کم رکھتی ہے اور زیادہ بات اس طرف لے جاتی ہے کہ گھر والے کیا کر رہے ہیں اس کے ساتھ۔ آپ نے یہ چیز نہیں ایکسپلین کرنی۔ جیسے بزنس ڈیلز ہوتی ہیں نا، آپ نے صرف اپنا کور ایشو رکھنا ہے اور آپ کو اس کا حل چاہیے۔ یہاں پہ جا کے آدمی آپ کی بات سنتا بھی ہے اور اس کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یار میری ہی الٹیمیٹ اتھارٹی ہے اس عورت کے اوپر، نہ کہ میرے گھر والوں کی، تو میں نے ہی اس کا پرابلم سالو کرنا ہے۔ اور بیٹا، آپ اپنے ذہن میں ایک چیز بٹھا لو کہ آپ کو دوسروں کی یہ اس قسم کی باتوں سے کہ عورتیں اپنے گھروں میں زیادہ دیر رہتی ہیں، سسرال والوں کے ساتھ رہتی ہیں، نہ کہ شوہر کے ساتھ رہتی ہیں۔ آپ نے شادی اس آدمی سے کی ہے، نہ کہ اس کے گھر والوں سے۔ کسی بندے کو حق نہیں ہے اس انسان کے علاوہ کہ آپ کو کوئی بات کر سکے، آپ کے کیریکٹر پہ بات کر سکے، آپ سے کام لے سکے یا کسی بھی اور قسم کی چیز۔ یہ ہمارا اسلام اس چیز سے ہمیں روکتا ہے۔ یہ ہمارے جائز حقوق ہیں، ان کو ہم نے خود نہیں سمجھنا تو پھر کون سمجھے گا؟ بیٹا، مجھے آپ سے ایک گلہ ہے اور مجھے بہت ساری بچیوں سے گلہ ہے کہ جب آپ اتنی دیر ایک ایسے ماحول میں گزارتے ہو، پھر آپ لوگوں کو ایک بات کی سمجھ کیوں نہیں آتی کہ جو چیز اگلا بندہ کر رہا ہے نا، وہ آپ کی پرسنالٹی کو پورٹرے نہیں کر رہا، وہ اپنا آپ ظاہر کر رہا ہے، وہ اپنی نیچر، گھٹیا نیچر سے مجبور ہو کے کر رہا ہے جو کر رہا ہے۔ یہ آپ نہیں ہو۔ وہ اگر آپ کے کریکٹر پہ الزام لگا رہا ہے تو یہ آپ نہیں ہو، اور جب یہ آپ نہیں ہو تو یہ چیز آپ پہ اثر انداز نہیں کرنی چاہیے۔ میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہی کہ یہ سب ہوتے رہنا چاہیے اور یہ چیزیں ٹھیک ہیں، آپ پرواہ کرنا چھوڑ دو، نہیں، یہ سب بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے نا تو اس کی وجہ سے آپ کا ذہنی توازن خراب ہو رہا ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ کیونکہ ہم ایک چیز کو تو کنٹرول کر سکتے ہیں نا، ہم یا تو دوسرے کی زبان کو کنٹرول کر سکتے ہیں یا پھر اپنی سوچوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ تو مجھے بتائیں کتنے لوگ ہیں جو دوسرے کی زبان کو کنٹرول کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے نا۔ تو آپ اپنی سوچ کو اتنا مضبوط کرو، اپنے ارد گرد کی دیوار کو، اپنی باؤنڈری کو اتنا اسٹرانگ کرو کہ آپ کو یہ چیزیں بالکل بھی افیکٹ نہ کریں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتی ہوں۔ آج کل چھوٹی چھوٹی بچیوں کا ریپ ہو رہا ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو اغوا کر کے پتہ نہیں ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے۔ تو کیا یہ قصور اس بچے اور بچی کا ہے یا پھر اس گھٹیا انسان کا ہے جو اپنی عادت سے مجبور ہو کے کر رہا ہے جو کر رہا ہے؟ تو بالکل یہی ایگزیکٹ مثال آپ کے اس وقت سرکمسٹانسز پہ بھی اپلائی ہوتی ہے۔ کبھی غلطی سے بھی اپنے ذہن میں یہ نہ سوچنا کہ خدا کو میری حالت نظر نہیں آ رہی۔ اللہ پاک ہر وقت دیکھ رہا ہے اور وہ اس وقت آپ کو جواب دیتا ہے جب آپ لیسٹ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہو، جب آپ کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ میری ساری چیزیں سنی جا رہی تھیں، مجھے کوئی دیکھنے والا تھا۔ اور یہ چیز آپ کو بہت سارے لوگ اپنی زندگی سے بتا دیں گے کہ ہمارے اوپر بھی ایک ایسا ٹائم گزرا تھا، لیکن اللہ پاک سب دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہر چیز کا اپنے پاس ریکارڈ رکھے ہوئے ہے اور وہ ہر چیز کا بدلہ بھی لیتا ہے انسان سے بہت بہتر۔ اپنی چیزوں کو اللہ کے سپرد کر کے دیکھیں، اور ان چیزوں سے اللہ کے سپرد کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے خود ٹینشن فری ہو جانا ہے۔ اب میں آپ کو کچھ پریکٹیکل چیزیں بتاتی ہوں۔ ایک تو آپ نے اپنی ایجوکیشن کنٹینیو کرنی ہے۔ کوئی کیا کہتا ہے کیا نہیں کرتا اس سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ ابھی آپ کے پاس بچے نہیں ہیں تو اگر آپ کی ہسبینڈ سے بات کرنے سے سچویشن بیٹر نہیں ہوتی تو میں آپ کو کہوں گی کہ آپ اپنے گھر چلی جائیں، اپنے والدین کی طرف جا کے رہیں۔ ادھر آپ نہیں رہیں گی جہاں پہ آپ مینٹلی افیکٹ ہو رہی ہیں۔ کل کو اگر اللہ پاک بچے دیتا ہے تو کیا ایک مینٹلی افیکٹڈ مدر بچوں کی اچھی پرورش کر سکتی ہے؟ کیونکہ جب بچے ہو جاتے ہیں نا وہ چیز اصل ٹائرنگ ہوتی ہے۔ آپ اس طریقے سے باؤنڈ ہو جاتے ہو کہ آپ نہ ادھر کے رہتے ہو نہ ادھر کے، اور آپ کی ذہنی حالت اتنی پختہ ہوتی ہی نہیں ہے کہ آپ بچوں کی تربیت کر سکو۔ اور جو ماں تربیت نہیں نہ کر پا رہی ہوتی، جو ماں بچوں کو اچھے سے بڑا نہیں کر پا رہی ہوتی، وہ ہر وقت اندر ہی اندر گھلتی رہتی ہے اور اپنے آپ کو کوستی ہے کہ میں نے وقت رہتے اچھا فیصلہ کیوں نہیں کیا۔ تو اس وقت چونکہ بچے نہیں ہیں اس لیے آپ کو یہ چیز نظر نہیں آ رہی ہے۔ بیٹا، اس لیے اس دنیا میں کسی اور جان کو لانے سے پہلے، کیونکہ اس جان کی ذمہ داری آپ کے اوپر ہے، اس کا حساب اللہ پاک نے آپ سے مانگنا ہے۔ آپ اپنے گھر جا کے رہو اور جس انسان کو اس چیز سے مسئلہ ہوتا ہے اس کو رہے۔ اور ہاں، اگر آپ کا شوہر اس بات کے اوپر ایشو کریٹ کرتا ہے تو پھر وہ آپ کے ساتھ رہنے کا حقدار نہیں ہے،
کیونکہ نہ وہ آپ کے سرکمسٹانسز چینج کر پا رہا ہے اور نہ ہی آپ اپنے لیے اگر کوئی سٹیپ لے رہی ہو تو اس کو سپورٹ کر رہا ہے۔ اس طرح کے نان سپورٹیو پیرالائز پارٹنر کے ساتھ رہنے سے بہتر ہے کہ آپ اکیلے رہو اور آپ بہت زیادہ خوش رہو گے۔ اللہ پاک آپ کے حالات کو بہترین رخ دے۔ اسی طرح اگر آپ کی بھی سٹوری ہے اور آپ اپنے مسائل کا حل چاہتی ہیں، آپ اپنی سٹوری مجھے ای میل کر سکتی ہیں اور میں اسے ایک کمپلیٹ ویڈیو ڈیڈیکیٹ کر دوں گی جو کہ سب کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ تھینک یو۔